बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदाई सहर के साथ में हूँ कासिम अब्बास अब्बासी। कुरान सीरीज पर हमारी वीडियोस चल रही हैं, 30 दिन 30 पारे। आज पारा नंबर 9 है और इसके अंदर मैं आपको ये बताता हूँ कि साबका जो अंबियाए किराम थे, उनकी जो उम्मतें थी, वो क्या क्या गुनाह करती थी, किन कामों के अंदर मुब्तला थी। वक़्त ने के नबी ने उनसे किन किन चीज़ों से ये कहा कि इनसे अपनी जान को छुड़ा लो, वरना अल्लाह का अजाब आ जाएगा। और वो अजाब किस नौइयत का आया। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात कि जितने भी बनी इसराइल के अंदर अंबिया किराम आए और उनकी कौमों के अंदर जो जो गुनाह थे, वो सारे के सारे गुनाह मेरी उम्मत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन बैक वक़्त अता फरमा लेंगे। अब आप ये देखें कि वो जो कौमें एक एक काम करती थी, इस वक्त उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये काम अरूज पर हो रहे हैं। वो कौन कौन से हैं, आए जरा इसकी तफसील को जानते हैं। सबसे पहले है कौम आम है कि जिसमें हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें बुत परस्ती से मना किया और उन्हें तकब्बुर से मना किया और ये कहा कि अल्लाह को तकब्बुर पसंद नहीं। और कौम हाद वो कौम थी कि जो अपनी ताकत के बलबूते पर दुनिया में सबसे ज्यादा पावरफुल मानी जाती थी। और ये वही कौम थी कि जो अपने सिवा कभी किसी को बड़ा नहीं मानते थे। ये वही कौम थी कि जिसने बड़े बड़े घरों को पहाड़ों के दरमियान संग तराश कर बनाया था। जी हाँ, इस कौम की वो ताकत थी कि अपनी ताकत के बलबूते पर इन्होंने वक़्त के नबी को जुटलाया, वक़्त के नबी की आयात को जुटलाया, वक़्त के नबी को का मजाक बनाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन का मजाक बनाया। उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन पर आंधी का तूफान दिया। और ये आंधी का तूफान भी कोई अजीब तूफान था जो 7 दिन और 8 रातें मुसलसल चला। और ऐसा चला कि इसने इस पूरी कौम को नीचे जमीन से उठाया और आसमान की तरफ लेकर गया और फिर आसमान से जमीन की तरफ पटका और ये सारे के सारे लोग इस दुनिया से क्या हो गए, फना हो गए। तो आप इस चीज को याद रखें। उसके बाद जो दूसरी कौम है वो कौम समूद है। ये कौम समूद हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम है। ये वो कौम है कि जो वक़्त के नबी से ये कहती थी कि अगर तू वक़्त का नबी है तो हमें मोजज़ा दिखा। जिस वक़्त वक़्त के नबी ने इनको मोजज़ा दिखाया, देखें अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसअलू अन अशिया इन तुबदा लकुम तसुकुम। उन चीजों के मुताल्लिक सवाल न करो कि अगर मैं इनको तब्दील कर दूं तो तुम्हारे लिए क्या होगा, तुम्हारे लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। इन्होंने यही किया। इन्होंने कहा जी हम, अगर आप ये समझते हैं कि आप वक़्त के नबी हैं तो अल्लाह से कहें कि इस फला पहाड़ से ऊँटनी निकला है। और सिर्फ ऊँटनी ना हो, वो ऐसी हामला ऊँटनी हो कि जिसके साथ बच्चा भी अभी अभी पैदा होकर निकला हो। फिर अल्लाह ने अपनी आयात का ज़हूर किया, अल्लाह ने अपनी निशानियों का बताया। फिर वो जिस वक़्त ऊँटनी उस दुनिया में आई, फिर अल्लाह ने कानून नाफज किया कि एक दिन तुम्हारा होगा, एक दिन मेरी ऊँटनी का होगा। अगर तुम किसी चश्मे से पानी भरते हो, किसी कुएं से पानी भरते हो, एक दिन तुम अपने जानवरों को पानी पिलाओगे, दूसरे दिन यह जो मेरी निशानी है ये आकर इस रूए कायनात में पानी पिएगी। जी हाँ, पहले तो वो बड़े खुश थे, लेकिन जो जो वक़्त चलता गया, एक दिन जिस वक़्त वो अपने जानवरों को चारा भी खिलाते, पानी भी पिलाते, जिस वक़्त अल्लाह के ऊँटनी की बारी आती तो वो सारा पानी पी जाते। ये उन लोगों के लिए इबरत थी। लेकिन जिस वक़्त उन्होंने उस ऊँटनी के कत्ल के दरपे हुए अल्लाह की निशानी को मिटाना चाहा, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन पर आवाज का अजाब मुसल्लत किया। ऐसी खौफनाक आवाजें आई जिनकी वजह से उनके दिलो दिमाग फट कर रह गए। जी हाँ, फिर इसी तरीके से कौम लूत है। कौम लूत के मुतालिक आप सब जानते हैं, ये कोई आम कौम नहीं थी। ये जिन्स परस्ती के अंदर मुब्तला थी। आज तो दुनिया के अंदर ये कानून पास हो रहे हैं, हम जिन्स परस्ती को आम समझा जाता है। और ये जो लवातत के काम है, इनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने लोगों को क्या निशानी बताकर कहता है कि लोगों समझ जाओ कि अगर तुम इसके करीब भी गए कि वो वक़्त दूर नहीं है कि मैं जमीन को हुक्म दूंगा, वो सारी की सारी तुम्हें अपने अंदर समो लेगी। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस वक़्त अपने फरिश्तों को भेजा, वक़्त के जो नबी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम थे, वो दोनों फरिश्ते आपके पास आए। आपने बछड़ा तैयार किया, बछड़ा तैयार करके उनके सामने रखा, तो फरिश्तों ने मना किया कि हम इस बछड़े को नहीं खाते। और उस वक़्त हज़रत लूत अलैहिस्सलाम डरे, तो उन्होंने कहा कि ए नबी जी, हम अल्लाह की तरफ से भेजे हुए अल्लाह के फरिश्ते हैं। तो वो खूबसूरत नौजवान थे,
پوری قوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف آ گئی، اور وہ وقت کا نبی جس وقت باہر نکلا، اس نے کہا کہ آپ کس لیے آئے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ کے ہاں جو نوجوان خوبصورت دو بچے آئے ہوئے ہیں، دو نوجوان آئے ہوئے ہیں، ہم ان کی طرف مائل ہو رہے ہیں، آپ ان کو ہمارے حوالے کرو۔ اس وقت کے نبی نے یہ کہا کہ میری گھر میں میری بچیاں ہیں، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تم پر اللہ کا عذاب نہ آئے تو میں تمہارا ان سے نکاح کرواتا ہوں، تم اپنی حاجت ان سے پوری کرو۔ یہ قرآن کے اندر لکھا ہوا، لیکن وہ قوم نہیں مانی۔ پھر فرشتوں نے یہ کہا کہ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیجئے، ہم ان کے اوپر اب اپنا پورا کا پورا ظاہر ہوتے ہیں۔ جس وقت وہ فرشتے اپنی اصل حالت پر آئے تو انہوں نے زمین سے ان لوگوں کو اٹھایا اور آسمان کی طرف لے گئے، پھر آسمان کی طرف سے ان لوگوں کو پٹکا گیا زمین پر، اور یہی عمل قیامت کے دن تک ان پر مسلط، اور یہی عذاب ان پر مسلط رہے گا۔ یہ چھوٹا بڑا عذاب نہیں ہے، یہ ایسا عذاب ہے کہ جس سے لوگوں کے کلیجے منہ کو آ جاتے ہیں۔ یہ جو جنس پرستی ہے یا جو لواطت ہے، یہ کام کوئی چھوٹے نہیں ہے، خدا را ان سے بچیے۔ اپنے بچوں کی تربیت بھی ساتھ کیجئے، ان پر نظر بھی رکھیے۔ آج کا معاشرہ بڑا خراب معاشرہ ہے، آپ اگر تربیت نہیں کریں گے کوئی دوسرا آپ کے بچوں کی تربیت نہیں کر سکتا۔ پھر اس کے بعد قوم مدین، شعیب علیہ السلام کی یہ قوم ناپ تول کے اندر کمی کرتی تھی۔ آج ہمارے تاجر حضرات بیٹھے ہوئے ہیں دکانوں پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح تاجر جو اپنی چیزوں کو ٹھیک ٹھیک داموں پر بیچتا ہے وہ کل انبیاء کی صفوں کے اندر شامل ہوگا۔ فرق صرف یہ ہے کہ ان ہمارے جو کندھے ہیں ان پر مہر نبوت ہے، ان کے یہ جو تاجر ہیں اچھے تاجر ہیں ان کے کندھوں پر مہر نہیں ہوگی۔ اتنا بڑا رتبہ، لیکن یہ لوگ جس وقت ناپ تول کرنے لگے، وقت کا نبی نے سمجھاتا رہا، آگاہ کرتا رہا، وقت کے نبی نے ان کو بہت روکنے کی کوشش کی، لیکن بالآخر یہ لوگ اپنے کاموں سے باز نہ آئے تو اللہ رب العالمین نے شدید گرمی کا عذاب ان پر مسلط کیا۔ لوگ بادل ڈھونڈنے لگے، لوگ بارش ڈھونڈنے لگے، پھر اللہ رب العالمین نے ایسا سیاہ بادل کہ جس کے اندر آندھی تھی، طوفان تھا، ان پر مسلط کیا، اور یہ ساری کی ساری قوم اسی ہوا کے اندر ہلاک ہو کے رہ گئی۔ تو میرے بھائیوں اور دوستو، یہ کوئی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں، یہ وہ گناہ ہیں جو آج اس معاشرے کے اندر ہے، یہ وہ گناہ ہے کہ جس سے اللہ کا عذاب آتا ہے، یہ وہ گناہ ہے کہ جس سے زمین تھر تھر کانپتی ہے، یہ وہ گناہ ہے کہ جس سے اللہ یہ کہتا ہے کہ میں ابھی حکم دوں یہ زمین و آسمان اور یہ پہاڑ آپس میں ملے اور ان کو ریزہ ریزہ کر دے۔ یہ چھوٹے گناہ نہیں ہیں، ہمیں توبہ کرنی چاہیے، رجوع اللہ کرنا چاہیے، اللہ کی طرف آ جانا چاہیے کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ، جو سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، جو اپنے بندے کی طرف دیکھنے والا ہے، اس کے دل کی طرف دیکھنے والا ہے، اس کے لیے جنت ٹھکانہ بنا کے رکھا ہوا ہے، وہ بھی یہ فرماتا ہے کہ تم استغفار کرو، توبہ کرو، گناہوں کو چھوڑو، میری طرف راغب ہو، میں نے تمہارے لیے جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، ایسی جنت بنائی ہے کہ تم تختوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوگے، تجری من تحتها الانہار، اور تمہارے پاؤں کے نیچے سے نہریں جاری ہوگی، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس پر تم دائم رہو گے، اسی جنت کے اندر رہو گے۔ تو ہمیں جنت کا طالب بننا چاہیے، گناہوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ رب کائنات مجھے اور آپ کو تمام گناہوں سے بری ذمہ قرار دلوائے اور ہمارے تمام گناہوں کی معافی فرمائے۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔